बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप मेरे चैनल CSS PMS एंड PCS जुडिशल विद हुमायूं में आए। सो वेलकम टू एवरीबॉडी। दोस्तों, आज का जो लेक्चर है वो नहायत ही इम्पॉर्टेंट और क्रूशल है इन टर्म में कि CSS में जो 12 पेपर हैं उनमें से सबसे ज़्यादा जो फेलियर रेशियो है वो जो टफेस्ट पेपर जो समझा जाता है इंग्लिश के 2 पेपर, जी हाँ, इंग्लिश एसे का और इंग्लिश कॉम्पोजिशन का, उसमें फेलियर रेशियो काफ़ी ज़्यादा है। क्योंकि इसमें जो ख़ास तौर पे आपका पहला पेपर है इंग्लिश एसे का, इसमें एग्ज़ामिनर के पास चॉइस काफ़ी होती है। ये टोटल सब्जेक्टिव होता है, 3 घंटे का दोस्तों आपने एक एसे लिखना है। तो एग्ज़ामिनर का जो पॉइंट ऑफ व्यू उससे आपका पॉइंट ऑफ व्यू मैच कर जाए, ये बड़ी बात है। तो ये बड़ा डिफ़िकल्ट पेपर है। तो आज की जो काविश है, लेक्चर है, वो इसी सिलसिले की कड़ी है। सो चलते हैं रन एंड मार्टन की जो हाई स्कूल इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन, ये किताब है, बड़ी अच्छी, ये अथॉरिटी वर्क है, रेफ़र किया जाता है। तो इसके दोस्तों पहले कंटेंट देख लेते हैं। सबसे पहले आपको जैसा कि स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, आप इसके कंटेंट देख लीजिए। अब चलते हैं इसके कंटेंट की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले जैसा कि आपको स्क्रीन पे इसके कंटेंट नज़र आ रहे हैं, तो आप देख सकते हैं जी। एनालिसिस ऑफ सिंपल सेंटेंसेस है, फ्रेजेस हैं, क्लॉजेज हैं, सेंटेंसेस हैं, सिंपल कॉम्पोजिशन है, मोर अबाउट नॉन क्लॉजेज है, एनालिसिस ऑफ कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस है, एनालिसिस ऑफ कंपाउंड सेंटेंसेस है। फिर नेक्स्ट पेज पे आप दोस्तों आ जाइए, उधर आपको ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस मिल जाएगा, सिंथेसिस ऑफ सेंटेंसेस मिल जाएगा। फिर आपको करेक्ट इनकरेक्ट एडवर्ब एट्सेट्रा। फिर आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट है वो आपको स्क्रीन पे नंबर 23 पे ऑर्डर ऑफ वर्ड, द ईडियम, द फ्रेजल वर्ब्स, लेटर राइटिंग एट्सेट्रा, स्टोरी राइटिंग, पैराग्राफ राइटिंग। फिर आप इस पेज पे आइए, कॉम्प्रीहेंशन है, प्रेसी राइटिंग है और एसे राइटिंग है और नीचे डायलॉग राइटिंग है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इस किताब को, क्या कुछ बच्चे पूछते हैं जी क्या सारे हमने इस किताब को सारा पढ़ना है। तो प्यारे बच्चों, मेरी आपको हम्बल एडवाइस यही है कि आपने किताब को सारा नहीं पढ़ना। जो चीज़ आपको रेलिवेंट है सिर्फ आपने उसे पढ़ना है, बाकी को आप छोड़ दीजिए, क्योंकि ये आपके 12 पेपर हैं। तो अगर आप एक ही किताब को सारा टाइम देंगे तो आप 12 पेपर को कैसे कवर करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ये देखें प्यारे बच्चों, यहाँ लाइन लगाई हुई है, एक टैग लगाया हुआ है, ये आपको एक्टिव और पैसिव वॉइस नज़र आ रहे हैं, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस। ये किताब का पेज नंबर 62 है रन एंड मार्टन का। इधर आपको एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस दोस्तों नज़र आ जाएंगे। ये आप यहाँ से एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस की जो एक्सरसाइज है उसे आप अच्छे तरीके से कर लीजिए। और प्लस जो दूसरी किताबें इंग्लिश की जो अथॉरिटी वर्क है, जैसे सैयद सादत अली शाह की, वो भी कंसल्ट कीजिए। पास पेपर आपने दोस्तों कंसल्ट करने हैं, प्लस ये किताब। और इसमें बेशुमार जो आपने काम करना है वो लॉट ऑफ प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। सिर्फ एक किताब से दोस्तों आपने तैयारी नहीं करनी। इधर आपको सेंटेंसेस मिल रहे हैं, सेंटेंसेस देख लीजिए, आपको यहाँ से आप ये तैयारी कर सकते हैं। फिर मैं डायरेक्ट टैग लगाए हुए हैं दोस्तों, मैं अगले टैग की तरफ बढ़ रहा हूँ। ये आपको मिल रहे हैं पेज 252, रन एंड मार्टन की किताब, पेज 252 में आपको ईडियम मिल रहे हैं दोस्तों। यहाँ से आप ईडियम की तैयारी कीजिए। फिर वही बात दोहरा रहा हूँ कि पास पेपर देखिए, दूसरी किताबें देखिए, फिर आपने इसे तैयारी करनी है। और आप मेरे दूसरे लेक्चर दोस्तों देखेंगे, वहाँ मैंने आपको सेंटेंस बनाने के जो तरीके हैं वो बताए हुए हैं कि कौन से तरीके से आप सेंटेंस बनाएंगे तो आपको पूरे नंबर आएंगे, क्या उसमें चीज़ मिस हो जाएगी तो आपके जो नंबर हैं वो कट जाएंगे। तो दोस्तों अगले टैग की तरफ चलते हैं। अगला टैग है दोस्तों रिटन कॉम्पोजिशन। इसमें आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, तो उसको आपने पैराग्राफ को पढ़ना है। फिर जो नीचे दिए गए क्वेश्चन है उनको आपने आंसर करना है। तो ये दोस्तों आप देख लीजिए, कितनी अच्छी किताब है, ज़बरदस्त लिखी है और बड़ी आसान है। तो आप ये देखें, व्हाट आर द रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ राइटिंग कॉम्पोजिशन, ये आप यहाँ से पढ़िए। फिर ये इन्होंने कुछ आपको दी हुई हैं पैराग्राफ वगैरह, आप ये देख सकते हैं। स्टोरी राइटिंग, यहाँ से आप स्टोरी राइटिंग को भी देख सकते हैं फॉर दी पर्पज़ ऑफ
پریکٹس اینڈ ان سین پیراگراف کو کس طرح آپ نے ہینڈل کرنا ہے۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ ٹیگ کی طرف۔ یہاں آپ کو کمپریہنشن مل گئی جی دوستو، یہاں تقریباً اس کتاب میں کوئی 15-20 آپ کو پیراگراف ملتے ہیں، اور میں نے نوٹ کیا ہے کہ اس والی جو کتاب ہے رینن مارٹن، اس میں سے پاسٹ جو پیپر ہیں ان میں سے کافی زیادہ جو ایگزامینر نے یہاں سے پیرا جو ہے وہ اٹھایا، اور آپ کو کمپریہنشن اور پلس جو اینڈ پہ آخری کویسچن ہوتا ہے کمپوزیشن میں، اسی کویسچن میں وہ ہے پریسی کا۔ تو آپ یہ سارے جو ہیں انہیں آپ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو پیپر میں اچھی خاصی ریہرسل کے ساتھ آپ جائیں، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے جو نمبر ہیں وہ اچھے ہیں۔ یہ آپ دیکھ لیجیے، یہ 14 ہے، یہ تقریباً دوستو یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ 16 پیراگراف۔ اب 16 پیراگراف جس بچے نے اچھے طریقے سے کرنے ہیں، محنت ایمانداری سے، اور بعد میں کسی اچھے استاد سے اسے چیک کروانا ہے، تو کوئی جواز ہی نہیں بنتا کہ وہ بچی یا بچہ جو اللہ تعالیٰ اسے ایگزام میں کامیابی نہ دے۔ ادھر آپ کو ایکسپینشن آف پیسیجز آ جاتے ہیں، یہ پی ایم ایس کے حوالے سے ہے، آپ کو ایک لائن دی جاتی ہے اور اسے آپ نے ایکسپینڈ کرنا ہے۔ یہ جو اسپیسیفک پورشن دوستو یہ پی ایم ایس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ہے۔ ادھر آپ کو دوستو ایسے رائٹنگ آ گیا۔ ایسے رائٹنگ میں بھی دوستو آپ کو وہی ریکویسٹ ہے میری کہ آپ نے ایک کتاب سے تیاری نہیں کرنی، آپ نے کم از کم 2 کتابیں لینی ہیں۔ جیسے یہ ایک کتاب یہ ہوگی رینن مارٹن کی، دوسری کتاب جو ہے وہ سید سعادت علی شاہ کی ہے، ایکسپلورنگ دی ورلڈ آف انگلش، پلس آپ نے ڈان اخبار پڑھنا ہے حالات حاضرہ کے لیے، اچھی وکیب کے لیے، اور جتنے بھی کوشش کیجیے آن لائن سی ایس ایس پی ایم ایس کے جو گروپ ہیں ان کو آپ جوائن کر کے جو چیز آپ کو سلیکٹیو کم سے کم ٹائم میں آپ نے اسے دیکھ کے اپنے فائدے کی چیز نکالنی ہے، یہ نہیں کہ آپ نے وہاں اپنا سارے کا سارا جو ہے نا ٹائم ضائع کرنا ہے۔ جی دوستو یہ ہنٹس آن ایسے رائٹنگ، یہ دیکھیں آپ ہنٹس آپ کو مل رہے ہیں کتنی اچھی سر، دیکھیں پیارے بچوں کتاب ہے، اس میں ریڈنگ ہے، ریڈنگ کے علاوہ پھر یہ آپ کی آبزرویشن ہے، کانورسیشن ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کے رولز اینڈ ریگولیشن لکھے ہیں، ایسے کس طرح لکھنا ہے آپ نے، پھر انہوں نے کچھ آپ کو ایسے آؤٹ لائن دی ہوئی ہے، رائٹنگ ایسے کس طرح ایسے لکھنا ہے، یہ دوستو آپ کو نظر آ رہا ہے۔ یہ سارے یہاں سے میں اپنے جو سی ایس ایس پی ایم ایس کے جو ایسپرینٹ ہیں ان کو یہ کتاب ریکمینڈ کرتا ہوں، ان کو یہاں سے تیاری کرواتا ہوں۔ تو یہ دوستو آپ دیکھ لیجئے کتنے سارے، یہ تقریباً 25-30 کے لگ بھگ یہ جو پیراگراف ہیں یہاں سے آپ نے کرنے ہیں۔ تو دوستو یہ تھا رینن مارٹن کی جو اچھی کتاب ہے اس کا ایک چھوٹا سا بریف سا ریویو آپ کی خدمت میں۔ دوستو آپ کو پتہ ہے کہ جو انگلش ایسے کا پیپر ہے اسے کروشل اور کنگ پیپر کیوں کہا جاتا ہے؟ کنگ پیپر اور کروشل اس لیے کہا جاتا ہے کہ جو اس پیپر میں فیل ہو جائے گا اس کا، یا جس کا اچھا نہیں گزرے گا پیپر، اس کا جو ٹیمپو ہے، مومنٹم ہے، وہ سارے کا سارا ٹوٹ جائے گا، خراب ہو جائے گا، اور وہ دوسرے جو پیپر ہیں ان میں وہ اچھا پرفارم نہیں کر سکتا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیجئے سی ایس ایس 2021 کی جو ٹاپر ہے، آپ اس کی جو مارک شیٹ دیکھیں اس کے صرف اور صرف 40 نمبر ہیں جو پاسنگ ہے، جبکہ دوسرے کمپوزیشن انگلش بی پیپر میں اس بچی کے نمبر اچھے آئے ہیں۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو ایسے رائٹنگ کا پیپر ہے بڑا ہی کروشل ہے۔ تو آپ نے اسے دوستو ایمانداری سے، محنت سے، اور اچھے سورس آف اسٹڈی، اچھی بکس کو کنسلٹ کر کے، لاٹ آف پریکٹس کر کے، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ کے اور اپنے آپ پہ بھروسہ کر کے پھر آپ نے دوستو اس پیپر میں بیٹھنا ہے، تب جا کے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا، کیونکہ وہ کہتے ہیں ایفرٹس نیور گو ویسٹ۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ریویو کتاب رینن مارٹن کی۔ تو اس کے ساتھ ہی دوستو آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور آپ سب دوستوں سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ میری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، کیا پتہ کسی آپ کے ایک شیئر کرنے سے کسی کی جو مشکل آسان ہو جائے اور اس کی زندگی میں جو بھی کامیابی آئے گی وہ انشاءاللہ صدقہ جاریہ ہوگی، اور آپ کے حصے میں، آپ کے کھاتے میں اللہ تعالیٰ نیکیاں لکھے گا۔ تو آپ دوستوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔